सोचना चाहिए कि शहरों से निकल के जो छोटे छोटे गांव हैं वहाँ पे बहुत एक खूबसूरत किस्म के गोहर नायाब बैठे हुए हैं। कभी उनको जाके डिस्कवर करना चाहिए, उनको जाके मिलना चाहिए, उनसे बात करनी चाहिए और उनकी बातें सुननी चाहिए कि वो क्या कह रहे हैं और उनके यहाँ मसाइल हैं, या कभी कभी उनके यहाँ एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का एक टैलेंट होता है किसी भी यानी आर्ट और फन की सूरत में, तो उसको थोड़ा बहुत डॉक्यूमेंट करना चाहिए। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सराइकी वसैब के बहुत बड़े शायर, इसका नाम है शाकिर शुजाबादी। शाकिर शुजाबादी को शेक्सपियर ऑफ सराइकी भी कहा जाता है, क्योंकि शाकिर वो शायर हैं जो कभी ना स्कूल गए, ना यूनिवर्सिटी गए, ना कॉलेज गए, लेकिन फिर भी उनकी शायरी में आपको वो सब कुछ मिलेगा जो एक यूनिवर्सिटी रिटर्न पर्सन जो है वो उसमें शामिल नहीं कर सकता। आप उसका कोई भी शेर उठा के देख लें, वो आजमाइशी जो कसौटी होती है उस पर वो पूरा आएगा और उसमें अपने जो भी सराइकी वसैब है उसके दुख दर्द और उनकी सारी सिचुएशन जो है ना वो एक दो सत्र में वो समूह के आपके सामने ले आए। शाकिर शुजाबादी ना सिर्फ वो शेर जो हैं वो अपने लिए यानी पर्सनल लाइफ के लिए कहते हैं, बट वो पूरे जो आलम है उसके दुख को वो उसमें समूह के बयान करते हैं। शायरी वैसे भी इंसान के अंदर की आवाज़ होती है और दुनिया में जितने भी शोरा हैं जो सफरिंग से, जो तकालीफ से, जो चैलेंजेस से गुजरे हैं, तो उनकी जो कोई भी यानी कि अगर वो कहानी लिखते हैं, अगर कोई नावल लिखते हैं, अगर कोई शायरी लिखते हैं, तो उसमें बहुत बड़ी खूबसूरती आ जाती है। लेकिन ये एक नुमाया किस्म के शायर हैं जो यानी एक अजीब किस्म की बीमारी में मुब्तला होते हुए जो ना खुद चल सकते हैं, ना फिर सकते हैं, ना वो बात कर सकते हैं। बात के लिए भी उनके बेटे जो है ना वो तर्जुमानी के तौर पे यानी वो उनको समझ के उसके बाद जो है ना वो बताते हैं। शाकिर शुजाबादी शुरू से ऐसे नहीं थे, लेकिन बाद में उन पे जो फालज का अटैक हुआ और फिर दूसरी बीमारियां और गुर्बत के हवाले से वो उसमें ख़त्म होते चले गए। लेकिन उनकी शायरी आप सुने तो आपको पता लगेगा कि ये किस बंदे की शायरी है, और ये उसकी है जो एक दूर दराज गांव में, दो कमरों के गांव में और एक बहुत ही मुश्किल और कठिन ज़िंदगी बसर करने वाला इंसान ऐसी शायरी कर रहा है। तो किसी ने सच कहा है कि वो वाकई यानी सराइकी ज़बान के सराइकी बोली दे वो जड़न न वो शाकिर शुजाबादी जैसे कहते हैं कि बहु बेवजने हाँ तेरी मर्जी है, भावें पा विच पा या सिर विच पा रात दी चिट्टी चाननी विच या दिन दे हनेर च पा, हरा रुल दे शाकिर कंगन जो हाँ तेरी मर्जी है, भावें हाथ विच पा या पैर विच। शाकिर शुजाबादी महरूमियों के हवाले से जो सराइकी वसैब उनके नसीब में लिखे हुए हैं, तो उनकी तर्जुमानी करते हुए कहते हैं कि उनके घर जो है वो खाली अब मुशायरों से चलता है। वो मुशायरे भी यानी बहुत रेयर हो गए हैं, नापैद हो गए हैं, जिनमें कुछ भी नहीं रहा। कभी कभी उनके यहाँ तो कुछ भी नहीं होता। शाकिर शुजाबादी जो एक मुल्क का असासा हैं, शायरी के हवाले से बहुत बड़ा नाम है, इतनी किताबें लिखी हैं, इतने गीत लिखे हैं, इतनी शायरी की है, तो उनको क्रेडिट देना चाहिए। क्योंकि हमारे यहाँ तमगाजात जो है ना वो ऐसे सिफारिश पे दिए जाते हैं और जैसे बांटे जाते हैं, जो नाम तजवीज़ करता है उस बंदे का पता नहीं, उनको इन चीज़ की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी हुकूमत को रिकॉग्नाइज ज़रूर करना चाहिए। बस शाकिर वक्त निखेड़ देते उन्हें नाल सितारा मिलता। शाकिर शुजाबादी कहते हैं कि तू साढ़े ज़रफ़ नू शाबाश दे, असा तेरियाँ कीतियाँ भूल गए हैं। तो उसमें ये कहना चाहते हैं कि यानी हमारा ये फारबियरेंस है, हमारी टॉलरेंस है, और हमारे दाद दें कि आपके हवाले से जितनी भी ज़्यादतियाँ, जितने भी आपने जुल्म ढाए हैं, टिरनीज़ जितनी की हैं, तो उनको हम भूल गए हैं। असा उजड़े लोग मुकदरा दे, वीरान नसीब दा हाल न पुछ, तो शाकिर आप सियाणा हैं, सारा चेहरा पढ़ हालात न पुछ। नाउ लुक एट दैट कि वो ये कहते हैं कि हम लोग जो है ना पहले से ही बहुत बड़े डिस्टर्ब हैं, परेशान हैं, और
آپ کو داستان بتانے کی کیا ضرورت ہے، آپ خالی ہمارا چہرہ دیکھ لیں اور آپ کو سب پتہ چل جائے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انفرادی طور پہ شاعری ویسے سبجیکٹیو ہوتی ہے، انٹرنل کنڈیشن پہ ہوتی ہے، انٹرنلی وہ انٹرنلائز چیزوں کو کرتے ہیں، اور پھر جب انہوں نے وہ شاعری کی ہے تو وہ سب لوگوں کے دکھوں کی ترجمان ہے۔ شاکر شجاع آبادی رکشہ والے کو بھی سمجھ میں آتے ہیں، وزیر کو سمجھ میں بھی آتے ہیں، اور بادشاہ کو بھی سمجھ میں آتے ہیں۔ وہ سرائکی وسیب کے جیسے صادق آباد ہے، رحمیار خان ہے، باولپور ہے، ملتان ہے، یا جہاں پہ سرائکی زبان جو ہے نا وہ بولی اور سمجھی جاتی ہے، ان کے دکھ درد اور پریشانی اور ان عالم کو جو ہے نا اپنی شاعری میں تمثیل کے طور پہ خوبصورت طریقے سے استعمال کرتے ہوئے، اور یعنی کہ پرٹیکولر ٹو جنرل وہ اس طریقے سے لے جاتے ہیں جس میں سننے میں یعنی دو سطروں میں ایک ایسی خوبصورتی بھری ہوئی ہے کہ جو کمال ہی کرتے ہیں، جو ان کا ہی ملکہ ہے اور ان کو یہ اورا حاصل ہے۔ ہمیں اس شاعر پہ بہت بڑا فخر ہے، اور اس شاعر کو حکومت وقت سے بھی وہی کچھ ملنا چاہیے، ایٹ لیسٹ وہ کچھ اس کو دینا چاہیے، یعنی کہ وہ اس ڈگری، جیسے ریسنٹلی باولپور یونیورسٹی نے ان کو پی ایچ ڈی کی ڈگری عطا کی تھی۔ یہ اس پی ایچ ڈی کی ڈگری شاکر کے لیے اعزاز نہیں ہے، یہ اس یونیورسٹی کے لیے اعزاز ہے جس کے لیے شاکر شجاع آبادی چنے گئے ہیں، یعنی کہ شاکر شجاع آبادی نے اس ڈگری کو مقام دیا ہے۔ تو دنیا کے جو عظیم لوگ ہیں، ان کے جو کریٹیو رائٹرز ہیں، جو لکھاری ہیں، ان کو وہ بہت بڑی عزت دیتے ہیں، بڑی ڈگنیٹی دیتے ہیں، اور وہ ان سے چیزیں منسوب کرتے ہیں۔ لیکن ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں یہ لوگ جو ہے نا قسم پرسی والی زندگی گزار کے پھر جو ہے نا موت کے حوالے ہو جاتے ہیں۔ یورپ اور امریکہ میں انٹلیکچوئل کو، شاعروں کو، لکھاریوں کو، ادیبوں کو لوگ سننے کے لیے آتے ہیں، پیسے بھرتے ہیں ان کو سننے کے لیے، لیکن یہاں بھی یہ جو لوگ ہیں، جو سوچنے والے لوگ ہیں، جو غور و فکر کرنے والے لوگ ہیں، جو شعراء ہیں، جو رائٹر ہیں، جو لیکھک ہیں، لکھاری ہیں، کہانی کار ہیں، وہ لوگ جیل میں ہوتے ہیں۔ تو ہمارے یہاں جیسے سوچوں پہ تالے پڑے ہوئے ہیں، لیکن ان بند تالوں کو شاکر شجاع آبادی اپنے دو سطروں سے ایک پتھر کی طرح جو ہے نا وہ توڑتے ہیں، اور ان پہ ہم پہ جو لگا ہوا جو زنگ ہے ان تالوں پہ صدیوں کا، وہ ان کی دو سطروں سے ختم ہو جاتا ہے۔ تو شاکر شجاع آبادی کو آج یاد کر رہے ہیں، اور شاکر شجاع آبادی ہمارے وسیب کے ایک بہت بڑا شاعر ہیں۔ جو اجرک ہے وہ تو نیلی اجرک ہے جس کو ازرق کہا جاتا ہے، لیکن سچی بات یہ ہے کہ وہ ازرق جو ہے وہ ایکچولی ان کے محرومیوں اور ان کی جو ڈپریویشنز ہیں، جو اپریسڈ لوگ ہیں، ان کی محرومیوں کی نشانی ہے، اور شاکر شجاع آبادی ان کی شاعری جو ہے وہ ان کی بہت بڑی ترجمان ہے۔ میں کو مار کے شاکر خوش نہ تھی، کھٹ آپ قبر میرا کوئی کہنی، ساکوں بال کے شاکر ہاتھ سے کی، اساں راہ دے اکھ دے دے کم آسوں، ایویں رات دا جاگن سوکھا نہیں، آسمان دے تارے ہاں کٹ دن، جتھاں شاکر مک کائنات ونجے، بھت سامنے دیکھی میں ہوساں، چپے چپے کربلا ہے، کونے کونے تے یزید، کتنے خیمے جگتے ویندن، روز جل کچھ غور تکر، اے شاکر رومن عمراں دا، ساکوں عطیہ یار عطا کیتے، میرے بعد مرن دے چند شاکر تے کو لوک مبارکاں آکھنا آسن، تو سوچ سوچیندا راہ ویسیں، میرا غیر جنازہ چا ویسن، توڑے ککھ ہیں سانول گلیاں دے، ساکوں آکھ چا ککھ تیری کم آسوں، تے کو پیار کتم تیرا مجرم ہاں، دے سخت سزا تیری جان چھٹے، ایویں مارنا شاکر قسطاں بچ، دے سخت سزا تیری جان چھٹے، دل منگ پو وئی تاں لنگھاویں، میرے گھر دا سوکھا راہ ہو وئی، نہ شاکر لوگ اصول دے ہاں، جڑا دل دے سی ہوں کو جان دے سوں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسے لوگوں کو ہمیں رسپیکٹ، آنر، ڈگنیٹی اور ان کا جائز جو مقام ہے وہ ضرور دینا چاہیے۔